سوال: ہندوستان کی قومی زبان کون سی ہے؟ ہندوستان کی قومی زبان کون سی ہے؟ الف اردو، با فارسی، جیم ہندی، دال بنگلہ۔ اس سوال کا جواب ہے ہندوستان کی قومی زبان ہندی ہے۔ ہندوستان کی قومی زبان ہندی ہے۔ تاریخی اعتبار سے اردو کس زبان کا لفظ ہے؟ تاریخی اعتبار سے اردو کس زبان کا لفظ ہے؟ الف ترکی، با عربی، جیم کشمیری، دال لاطینی۔ اس سوال کا جواب ہے الف۔ تاریخی اعتبار سے اردو ترکی زبان کا لفظ ہے۔ پنڈت دتاتریہ کیفی کی تحقیق کے مطابق اردو سنسکرت زبان کے دو لفظوں سے مل کر بنا ہے۔ تاریخی اعتبار سے اس کو ترکی کا لفظ کہا گیا ہے، مگر پنڈت دتاتریہ کیفی ہے وہ کہتے ہیں کہ اردو سنسکرت زبان کا لفظ ہے۔ ار کا معنی ہے دل، ار کا معنی ہے دل، دو کا معنی ہے دو۔ اردو یعنی دو دلوں کی بات، یہ پنڈت کیفی دتاتریہ کے مطابق ہے۔ اگلا سوال ہے اردو کا تعلق کس خاندان السنہ سے ہے؟ اردو کا تعلق کس خاندان السنہ سے ہے؟ الف امریکی، با ہند یورپی، جیم ہند آریائی، دال ملایا۔ اس سوال کا جواب ہے جیم۔ اردو کا تعلق ہند آریائی خاندان السنہ سے ہے۔ ہند آریائی خاندان السنہ سے ہے۔ ودیاپتی کس کال یعنی زمانہ کے شاعر ہیں؟ ودیاپتی کس کال یعنی زمانہ کے شاعر ہیں؟ تو یہ آدی کال کے شاعر ہیں۔ آدی کال کے شاعر ہیں، آدی کال کے۔ اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون ہے؟ اگلا سوال ہے اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون ہے؟ اے قلی قطب شاہ، قلی قطب شاہ، بی میر، سی سودا، آپشن نمبر ڈی ہے غالب۔ اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر قلی قطب شاہ ہے، قلی قطب شاہ ہیں۔ ہندی کا پہلا شاعر کسے تسلیم کیا جاتا ہے؟ اے آچاریہ سدھیار کو، بی ودیاپتی کو، سی ملک محمد جائسی، ڈی گورکھ ناتھ کو۔ اس سوال کا جواب ہے اے آچاریہ سدھیار کو ہندی کا پہلا شاعر تسلیم کیا جاتا ہے۔ ہندی نثری ادب کے آغاز کا صحرا کس کے سر جاتا ہے؟ اگلا سوال ہے ہندی نثری ادب کے آغاز کا صحرا کس کے سر جاتا ہے؟ اے بھارتیندو ہریش چندر کے سر، بھارتیندو ہریش چندر کے سر، بی منشی سکھ لال کے سر، منشی سدا سکھ لال کے سر، سی للو خان کے سر، ڈی ودیاپتی کے سر۔ اس سوال کا جواب ہے اے ہندی نثری ادب کے آغاز کا صحرا بھارتیندو ہریش چندر کے سر جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے اردو زبان کی پیدائش کہاں ہوئی؟ نمبر 1 عرب میں، نمبر بی ایران میں، سی کشمیر میں، ڈی ہندوستان میں۔ اس سوال کا جواب ہے ڈی اردو زبان کی پیدائش ہندوستان میں ہوئی، اردو زبان کی پیدائش ہندوستان میں ہوئی۔ اگلا سوال ہے
गालिब का ताल्लुक किस दबिस्तान से है? अलिफ अजीमाबाद दबिस्तान, बा दिल्ली दबिस्तान, जीम लखनऊ, दाल रामपुर। गालिब का ताल्लुक दबिस्तान किस दबिस्तान से है? इसका जवाब है बा, गालिब का ताल्लुक दबिस्तान दिल्ली से है। अगला सवाल है, उर्दू हिंदी को सगी बहनें क्यों कहा गया? उर्दू हिंदी को सगी बहनें क्यों कहा गया है? ए, दोनों हिंदुस्तानी जुबान हैं। बी, उर्दू में हिंदी के अल्फाज ज्यादा हैं। सी, दोनों खड़ी बोली से बनी हैं। डी, इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का जवाब है सी, उर्दू हिंदी को सगी बहनें कहा गया है क्योंकि दोनों खड़ी बोली से निकली है, खड़ी बोली से बनी है। नोट, हिंदी मादिर वतन यानी हिंदुस्तान की कौमी जुबान है। हिंदुस्तान की कौमी जुबान हिंदी है। उर्दू भी तकरीबन मुल्क के अक्सर हिस्सों में बोली जाने वाली जुबान है। उर्दू भी तकरीबन मुल्क के अक्सर हिस्सों में बोली जाने वाली जुबान है। 3, जबकि अंग्रेजी एक बैनुल अक़वामी जुबान है। अंग्रेजी एक बैनुल अक़वामी जुबान है। इसी तरह अरबी जुबान भी तकरीबन इस वक्त बैनुल अक़वामी जुबान का दर्जा हासिल कर चुका है। आगे है, हिंदुस्तानी अदब से आप क्या समझते हैं? हिंदुस्तानी अदब से आप क्या समझते हैं? हिंदुस्तान एक कसीर लिसानी मुल्क है जहां मुख्तलिफ जबानें बोली जाती हैं और हर जबान का अपना अलग रस्मुल खत है। लेकिन उन जबानों और रस्मुल खत के इख्तिलाफ के बावजूद उन सब की मुश्तरका अदबी रिवायत से एक मजमूई हिंदुस्तानी अदब का ज़हूर होता है। हिंदुस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसमें बहुत सारी जुबानें बोली जाती हैं, मगर उसके बावजूद कि जुबानें अलग हैं, उन जुबानों के रस्मुल खत अलग हैं, इसके बावजूद उनकी मुश्तरका रिवायत है और मुश्तरका तहजीब है। वो ये कि हिंदुस्तानी अदब सबसे जाहिर होता है। आजाद हिंदुस्तान के दस्तूर में शामिल जबानें और जहां बोली जाती हैं वो जगहें। जबान तेलुगु, ये आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में बोली जाने वाली जुबान है। कन्नड़ कर्नाटक में। डोगरी जम्मू व कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में डोगरी जुबान बोली जाती है। नेपाली सिक्किम में, दार्जिलिंग में, मगरबी बंगाल, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय में नेपाली जुबान बोली जाती है। मणिपुरी यानी मैती आसाम बोडोलैंड इलाका में बोला जाता है। मैथिली बिहार, झारखंड, नेपाल के तराई इलाके में मैथिली जुबान बोली जाती है। संथाली झारखंड, उड़ीसा, मगरबी बंगाल और बिहार के कुछ हिस्सों में संथाली जुबान बोली जाती है। सिंधी राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और दीगर रियासतें। संस्कृत पूरे भारत में कदीम व दीनी जुबान है। संस्कृत तकरीबन पूरे भारत में और कदीम जुबान है और ये मजहबी धार्मिक जुबान है। कोंकणी गोवा में, महाराष्ट्र में, कर्नाटक और केरला में। हिंदी उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली वगैरह में हिंदी जुबान बोली जाती है। उर्दू जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश, बिहार, तेलंगाना, दिल्ली, मगरबी बंगाल वगैरह में उर्दू जुबान बोली जाती है। पंजाबी पंजाब में, कश्मीरी जम्मू कश्मीर में, मराठी महाराष्ट्र, मलयालम केरला, मलयालम जुबान केरला में और कोंकणी गोवा में।
बंगला मगरबी बंगाल, आसामी आसाम में, उड़िया उड़ीसा में, तमिल तमिलनाडु में। हिंदी जुबान के आगाज को 4 अदवार में तकसीम किया गया है। नंबर 1 आदिकाल, आदिकाल, भक्तिकाल, आदिकाल, भक्तिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, रीति, रीतिकाल, आधुनिक काल, आधुनिक काल, आधुनिक काल।